बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हमारे जो जितने भी देखने वाले हैं, इसके अलावा इस खित्ते के लोगों की हिफाजत फरमाए। आपको मालूम है कि जंग का आगाज़ हो गया। रात को 12:30 बजे अटैक्स शुरू हो चुके हैं। इस बात पर खुश होना कि हमारे गोल्ड का रेट बढ़ेगा, ये एक बहुत ही अजीब और मेरा ख्याल है कि अफसोसनाक बात होगी अगर हम इस बात पर खुश हों कि इस जंग के नतीजे में गोल्ड बढ़ेगा। और क्योंकि हमारे पास गोल्ड है इसलिए हम बहुत गुड हो गया। नहीं नहीं नहीं, गोल्ड के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें तबाही का बाइस बनेंगी, वो उसमें आप भी शामिल होंगे। लिहाजा इस चीज़ की खुशी मनाना, दोनों अतराफ में जो मासूम आवाम है वो पिसेगी, ठीक है। और क्योंकि इस्लाम तो है ही सलामती का, अमन का मज़हब, तो हम सिर्फ अमन और सलामती की बात करते हैं। ये ज़रूर है कि हम जुल्म नहीं सहा करते। बहरहाल मेरी दुआएं तमाम लोगों के साथ हैं कि अल्लाह ताला उन सब की, उन गरीब लोगों के साथ, उन सब की हिफाजत फरमाए, उनको माली और जानी नुकसान से बचाए। अब बात करते हैं जंग के असरात क्या होंगे। जंग ने वाकई गोल्ड पे कोई असर करना है? तो वो कहते हैं ना, भूखा भूखे को मारे तो क्या होगा, गाशी आने हैं ना भाई। दोनों ममालिक गरीब है, कोई बड़ा असर मेरी निगाह में नहीं पड़ने वाला। अगर पड़ना होता 12:30 बजे जंग शुरू हुई है, अब तक $200 बढ़ चुका होता। बात समझ में आने की अगर है तो मुझे मेरा ख्याल है कि बल्कि समझ आ गई होगी, ठीक है। तो ज़रा तो गौर कीजिए ना, एक पहला शेल चल जाए ऐसे ममालिक का जो कि मईशत पूरी दुनिया को में कंट्रोल करने वाले ममालिक हैं, तो एक शेल पर आपका $100 मंडी बढ़ जाती है। अभी किधर बढ़ी है, लेकिन हमें एक बात का जो है वो ज़रूर है कि गोल्ड ऑलरेडी बुलिश है। हमें इस चीज़ पर कोई नाज नहीं कि हमारी प्रिडिक्शन सही साबित हो रही है, ऊपर जा रहा है गोल्ड। हमने 3280 से ख़रीदारी करवाई, फिर 3330 से भी ख़रीदारी करवाई, लेकिन हमें इस पर कोई इतना फ़ख्र नहीं है, क्योंकि मंडी अपना आप बताती है और वो हम आपको बता देते हैं। अब वो मंडी यानी मार्केट आप हमें धोखा दे दे वो और बात है। फिलहाल बुलिश है, स्ट्रॉन्गली बुलिश। और 3400 तो इसने कल क्रॉस कर लिया था ज़बरदस्त किस्म के तरीके से, और आज भी अगर इसने क्रॉस कर लिया तो फिर 3500 यकीनी हो जाएगा। इसलिए जैसे ही ये 3400 क्रॉस करके आपकी H1 कैंडल बनाती है वहां पर, तब हम गोल्ड की खरीदारी कर लेंगे मजीद, ठीक है। और अगर ये नीचे 3316 और 22 के दरमियान हमें मिलती है तो, और वहां पर H4 कैंडल बनाती है, तो तब हम इसको 31 तक देखने की कोशिश करेंगे भाई, ठीक हो गया। अब आई बात कि गोल्ड इस वक्त किस पर चल रहा है, तो 3384 पे चल रहा है। 3,62,680 रुपए में बाइंग और 3,64,680 रुपए में सेलिंग हो रही है। रवा जो है वो 3,58,180 रुपए में बाइंग और 3,59,680 रुपए में सेलिंग हो रहा है। क्लोजिंग इसकी 3438 पे हुई, बड़ी हाई क्लोजिंग हुई, लेकिन डिप इसने एक बड़ा लगाया है, क्योंकि देखें ये 3360 तक चला गया, तकरीबन $80 नीचे का डिप इसने लगाया और अब रिकवरी की तरफ जा रहा है।
یہ جو انڈیا نے حملہ کیا ہے اس کا نام انہوں نے سندھور آپریشن دیا ہے. اس وقت جو میڈیا پہ خبریں چل رہی ہیں وہ یہی عجیب عجیب چل رہی ہیں. دونوں ممالک کی جب تک آفیشیل ڈیسک سے آپ تک خبر نہ آئے کوئی یقین کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور پھیلانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. یہ میرا آپ کو ایک مشورہ ہے کیونکہ ان میں سے 80 to 90% فیک نیوز ہیں اور وہ کوئی اگر کوئی چیز دکھا رہے ہیں پچھلی دکھا رہے ہیں اے آئی جنریٹڈ دکھا رہے ہیں اور بڑا کچھ عجیب عجیب ہو رہا ہے. اب پاکستان میں گولڈ مہنگا ہوگا یا نہیں ہوگا اس پر بات کر کے پھر ٹریڈنگ کی طرف آتے ہیں کہ آن لائن ٹریڈنگ کو آج ہم نے کیسے ٹیکل کرنا ہے. تو پاکستان میں گولڈ مہنگا ہونے کے چانسز ضرور ہیں اگر تو یہ جنگ پرولونگ کرتی ہے. تو آپ کو یہ تو پتہ ہے کہ ہمارا جتنا بھی ایمونیشن ہے ڈالرز میں ہے اور آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ ایک میزائل جو ہے اگر ہم چلاتے ہیں چلیں وہ تو چلا دیا اس کے اثرات جو مرضی ہوں پیسہ تو ضائع ہوا ٹھیک ہے اور ہمیں وہ میزائل کو ہمیں دوبارہ بھی خریدنا ہے. لہٰذا معیشت پہ جنگ کے کچھ دنوں کا ہی اتنا گہرا اثر پڑتا ہے کہ معیشت ڈاؤن ہو جاتی ہے. تو اثر پڑے گا انڈیا میں بھی اثر پڑے گا اور پاکستان پہ بھی اثر پڑے گا ٹھیک ہے. تو دعا یہی ہے کہ دونوں ممالک جو ہیں وہ خاص طور پہ انڈیا بڑی عقل کا مظاہرہ کرے اور یہ جو ایسے جھوٹے الزامات کی کو بنیاد بنا کر ایگریشن نہ دکھائے. اب جو فوریکس ٹریڈنگ ہے اس کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو یار ایک دو چھوٹی چھوٹی چیزیں سمجھ لیں کہ ہم ایس ایل نہیں لگاتے یا پھر ایس ایل کو بڑھانا شروع کر دیتے ہیں. کل بھی کئی لوگوں نے سیلنگ نیچے سے لی ہوئی ہے اور ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں. جب وہ چارٹ کو دیکھتے ہیں اور ان کو یہ لگتا ہے کہ بھئی ہو جائے گا تو بھائی اس ہو جانے میں ان کا نقصان بڑھ جاتا ہے اور اتنا بڑھ جاتا ہے کہ ان کا اکاؤنٹ واش کر دیتا ہے. لہٰذا ایس ایل اپنا لگا کر ٹائم رہا کرے. اب گولڈ اس وقت چل رہا ہے 3384 پہ. جو موومنٹ ہے وہ پیورلی بولش ہے. لہٰذا ہمیں کرنا کیا ہے وہ ہمیں بائنگ سائٹ کو زیادہ توجہ دینی ہے. ریزسٹنس لیولز آپ کو پہلے بتا دیتا ہوں 3398 to 3402 پھر 3436 to 42 ٹھیک ہے جی. یعنی پہلا تھا 3398 سے 3402 پھر 3436 سے 42. اب سپورٹ کی بات کرتے ہیں تو وہ آ گیا جناب آپ کا 3357 سے 62 اور دوسرا 3316 سے 22. یہ دو ہی میں نے دی ہیں آج. کل جب میں نے صبح دیے تھے لیولز تو لوگوں نے مجھے میسج بھی کیا کہ آپ نے اتنے بڑے ہائی لیولز دے دیے. تو آج وہ مان گئے ہوں گے. اپنا بے انتہا خیال رکھے گا, خوش رہیے گا, آباد رہیے گا. گروپ میں آنا ہو تو مجھے میسج کر دیے گا لیکن صرف ٹریڈنگ گروپ میں, فزیکل گروپ میں شامل نہیں کر رہا ہوں.